बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 8 जुलाई है, पीर का दिन है, हफ्ते का आगाज़ है और आज ही जनाब अदालत से वो हुक्मनामे आ गए हैं कि पूरी हुकूमत ही नून लीग हिल कर रह गई है। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के तीनों हल्के खुल चुके हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर समात का आगाज़ हो गया है। ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि तीनों हल्के जिस तरह से जाली फॉर्म 47 के जरिए नून लीग को जितवाए गए थे, वो अब सारा मामला खुल रहा है। इसके साथ आज एक और बहुत बड़ी खबर सामने आई है, डॉन ने इसको शाया किया है। आज न्यूज़ की तरफ से भी इसको शेयर किया जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन पकड़ा गया है और पतन की रिपोर्ट दुरुस्त साबित हो रही है। 3 जुलाई को फिर हेर फेर किया गया है। बार बार ये अपलोड कर रहे हैं, नए नए फॉर्म 45 लगता है बना रहे हैं, क्योंकि अब अदालत की तरफ से फॉर्म 45 मंगवा लिए गए हैं, जुर्माने किए गए हैं। अदालत है जनाब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, इलेक्शन ट्रिब्यूनल इस्लामाबाद का। अब वहां पर इलेक्शन कमीशन भी भाग रहा है और नून लीग के तीनों उम्मीदवार भी भाग रहे हैं। 2 को तो जुर्माने हो गए हैं, एक को 20,000 रुपए तारिक फजल चौधरी को और 30,000 रुपए दूसरे उम्मीदवार को जुर्माना या MNA को जुर्माना हो गया है। इसके अलावा जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने यह कह दिया है कि अब रोजाना की बुनियाद पर समात पर किसी को एतराज तो नहीं है, और इसके साथ साथ यह भी कह दिया गया है कि इख्तियार है, कानूनी तौर पर इख्तियार है कि अगर कोई भी डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल किए गए तो उसके बाद रुकनियत ही मुअत्तल कर दी जाएगी, यानी ये लोग MNA ही नहीं रहेंगे, ये पहले ही भाग रहे थे। और तारिक फजल चौधरी ने वक्त मांगा, इनके वकील ने कहा कि जी रोजाना की समात पर मुझे एतराज है, जिस पर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने कहा कि आपका वकालतनामा ही अभी नहीं है, क्योंकि पिछला वकील भाग गया था तो अभी तक इन्होंने नए वकील के हवाले से वकालतनामा जमा नहीं करवाया ताकि डिले हो सके, जी हमें 1 हफ्ते का वक्त दे दे। तो तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने नहीं दिया। तीनों केसेस की समात अलग अलग होगी और ये समात अब रोजाना की बुनियाद पर चलेगी। ये लोग फंस गए हैं, तो अब ये कहा जा रहा है कि मैंडेट की वापसी तो हो रही है इस अदालत से, कम से कम ये नजर आ रहा है। लेकिन अंदर खाते खबर ये चल रही है कि 7 दिन का वक्त कहा गया किसी तरह से अदालत से ले लो, हम 7 दिन में कोई ना कोई इलाज कर देंगे इस जज का, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी का, जिनके हवाले से आपने देखा सोशल मीडिया पर कैंपेन शुरू कर दी गई इनकी डिग्री के हवाले से, 1984 की डिग्री। अब वो सरकारी इदारा मान ही नहीं रहा कि जनाब यहां से इन्होंने तालीम हासिल की है। ये बड़ा आसान हरबा है कि कोई भी जज है या कोई भी सरकारी एहलकार है, अगर वो लाइन पर नहीं आता तो 40 साल 50 साल 30 साल पुराना रिकॉर्ड गायब करवा दिया जाए, या ये कहा जाए वहाँ के प्रिंसिपल को, वहाँ के सरबराह को, इदारे के, कि आपने बस ये बयान दे देना है कि जी ये तो यहाँ से पढ़ा ही नहीं है। अब आप कैसे साबित करते रहेंगे? क्या आपको वीडियो एविडेंस उस जमाने का लेकर आएंगे? वहाँ वीडियोस लगी होती थी। जब आपका रिकॉर्ड ही वहाँ से गायब कर दिया जाएगा तो आप क्या करेंगे? ये एक नया ड्रामा शुरू हुआ। ये भी उल्टा गले पड़ गया है, क्योंकि पाकिस्तान बार काउंसिल, जो वैसे ज़्यादातर हमने देखा ऐसे मामलात में कुछ खास नज़र नहीं आता उनकी तरफ से, बल्कि वो तो दूसरी साइड पर नजर आते हैं, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार ने जिस तरह से कदम उठाया और दीगर वकला ने, उस पर लगता है कि पाकिस्तान बार भी अब आगे बढ़ रही है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ रेफरेंस और बदनीति पर मबनी तशहीर का मामला, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज शाम 4 बजे फुल कोर्ट इजलास तलब कर लिया है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से फुल कोर्ट, तमाम जजेस, ये खबर मैं आपको पहले दे चुका हूं, ब्रेकिंग न्यूज़ मैंने आपको दी थी कि ये बड़ा अहम इजलास अब पीर को होने जा रहा है, और वो देखिए अब कंफर्म हो गया है। आज शाम 4 बजे फुल कोर्ट इजलास तलब कर लिया गया। इसके अलावा जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पाकिस्तान बार काउंसिल, इस्लामाबाद बार काउंसिल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन इस्लामाबाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। यानी आप देखिए तमाम वकला की जो इस्लामाबाद को रिप्रेजेंट करने वाली तंजीम है और पाकिस्तान बार काउंसिल जो पूरे पाकिस्तान के लिए है, सबकी मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस ये है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के लिए। ये वकला रहनुमा भी रहे हैं, आला यानी ओहदे पर रहे और फिर जज बने। अब इनके खिलाफ भी कैंपेन, और मसला सिर्फ ये था कि ये इस्लामाबाद के तीनों हल्के, पता है इलेक्शन कमीशन को पता है, हुकूमत को पता है, हुकूमत के साथ जो लोग मिले हुए हैं उनको पता है कि ये तहरीक इंसाफ जीती हुई थी। फॉर्म 45 उनके पास हैं, जो आज़ाद लोग लड़े थे जिनमें मुस्तफा नवाज खोकर सबसे पहले, वो फॉर्म 45 दिखाते हैं, और आज तक तारिक फजल चौधरी समेत इन्होंने फॉर्म 45 किसी ने नहीं दिखाए। अब जनाब ये जाली बनवा रहे हैं, और ये जो इनका पोर्टल है इलेक्शन कमीशन का, उस पर, वहां पर उनकी वेबसाइट पर भी अब तक अपलोड हो रहे हैं। अब तक जनाब वो धांधली छुपाने के लिए नए नए बनाए जा रहे हैं। ये आज न्यूज़ डॉन की खबर है, डॉन न्यूज़ ने इसको छाप दिया है, तो अंदाजा लगाइए क्या इनके लिए हालात हैं। तो ये तो जनाब ये तीनों हल्के उड़ते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि इसमें उन्होंने ये भी कह दिया है डिलेइंग टैक्टिक्स होंगे तो रुकनियत मुअत्तल। इससे पहले ये खबर भी आ चुकी है कि जहां इनको लगेगा कि जनाब हम पकड़े गए हैं तो ये इस्तीफे दे देंगे, तब तक इनको, अंदर की खबर मैंने आपको बताई है, कहा गया है कि
کچھ وقت لے لو کسی طرح جج سے، اس کا ہم کوئی انتظام کرتے ہیں، اس کا کوئی علاج کرتے ہیں. وہ ڈگری وغیرہ کی صورت میں کوشش چل رہی ہے، لیکن لگتا ہے کہ معاملہ ان کے ہاتھ سے نکل چکا ہے. اس کے علاوہ جناب معافیاں مانگی جا رہی ہیں، منتیں کی جا رہی ہیں. جج کو ہراساں کرنے کا کیس ڈی پی او سرگودا سمیت دیگر پولیس افسران نے غیر مشروط معافی مانگ لی. اب یہ سرگودا کے جج کو جس طرح ہراساں کیا گیا، یہ کیس چل رہا ہے لاہور ہائی کورٹ میں. وہاں پر توہین عدالت کا معاملہ بھی ہے، رٹ بھی ہے، اور یہ وہی معاملہ ہے جس کی وجہ سے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو سپریم کورٹ لے جایا گیا تھا کہ وہ اس چیز کو دیکھ رہے تھے، اور انہوں نے یہ خط بھی ساتھ کہہ دیا کہ جو 6 ججز کا خط ہے ہراساں کرنے کا اس کے ساتھ دیکھا جائے. اس میں جناب سارے پولیس افسران نے غیر مشروط معافی مانگی ہے. جج صاحب نے کہا ہے کہ اگلی سماعت پر دیکھیں گے، اگست میں سماعت اب ہوگی تب دیکھیں گے. اور حکومت کی طرف سے وکیل صاحب نے کہا ہے کہ جی وزیر اعظم جو ہیں وہ جو آپ کہیں گے اس پر عمل کیا جائے گا. وزیر اعظم کی طرف سے میں جواب دے رہا ہوں، وزیر اعظم یہاں موجود نہیں تھے، اس طرح کی باتیں انہوں نے کی ہیں. وزارت داخلہ کہہ رہی ہے جی سارا قصور آئی جی کا ہے، اس سے پوچھیں، اس کی یہ ذمہ داری تھی، اس کی یہ ڈیوٹی تھی کہ وہ سیکیورٹی فراہم کرتا ہے. یہ جج صاحب کے عدالت کے باہر فائرنگ کیوں ہوئی ہے، ان کی فیملی کو کیوں ہراساں کیا گیا، اور یہ سارا کچھ، اور ایجنسیوں نے سارا کچھ کیا، اور اس پر انہوں نے کچھ ایس او پیز بھی بنائے ہیں عدالت نے. تو وہاں پر معافیاں چل رہی ہیں، منتیں چل رہی ہیں. یہاں طارق محمود جہانگیری صاحب کے حوالے سے بھی آپ دیکھیے وکلا جو ہیں وہ سامنے آ گئے ہیں، کھڑے ہو گئے ہیں. ایک اور خبر جو عمران خان صاحب کے لیے خوشخبری ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور اس میں آپ یہ دیکھیں کہ انتخابات اور دھاندلی شکایات ٹریبونل کے پاس شو کاز نوٹس جاری کر کے ممبرشپ معطل کرنے کا بھی اختیار ہے. جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے صاف بتا دیا ہے اور نے کہا جی قانون ہمیں اختیار دیتا ہے. تو ان کی تو رکنیت ہی، یعنی یہ ایم این ایز ہی نہیں رہیں گے اگر یہ اب مزید کوئی ڈیلینگ ٹیکٹکس استعمال کریں گے یا دھوکہ دیں گے. مسلم لیگ نون کے وفاقی وزیر ہیں، انہوں نے بہت بڑی خبر بتا دی ہے. وفاقی وزیر قیصر شیخ نے بڑی خبر دے دی ہے. کہا عمران خان سے پس پردہ معاملات چل رہے ہیں، عمران خان سے پس پردہ بیک چینل پر معاملات چل رہے ہیں. سب کو ملک کے لیے قدم پیچھے ہٹنا ہوگا. ہمیشہ پہلے پس پردہ بات ہوتی ہے، صرف خان سے نہیں، ہمیں بھی ہر صورت بات کرنا ہوگی، اور بات ہو رہی ہے، اور بریک تھرو ہوگا. نمبر 1 بات ہو رہی ہے، بریک تھرو بھی ہوگا، یہ واضح طور پر کہہ رہے ہیں. اور وفاقی وزیر ہیں، یہ کہہ رہے ہیں ہمیں بھی بات کرنی ہوگی. اس کا مطلب ہے کہ حکومت نہیں، بیک چینل پر پھر وہ بات ہو رہی ہے جو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جن کے پاس اختیار ہے بات ان سے کی جائے گی. اور آپ نوٹ کیجئے کہ جس دن تحریک انصاف کے جلسے کو زبردستی منسوخ کیا گیا، زبردستی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اجازت نامہ آخری وقت پر واپس لیا گیا، اسی دن اڈیالہ جیل میں ملاقات کرتے ہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی بن گنڈا عمران خان صاحب سے، اور آ کر ان کی ٹون اس طرح سے اگریسو نہیں رہتی. اگریسو سے میری مراد ہے کہ جی یہ جلسہ انہوں نے دیا، انہوں نے کہا جی غلط ہے، یہ ہے وہ ہے، مگر اس وقت بھی عمران خان صاحب کی طرف سے کوئی بہت سخت بات آ سکتی تھی، وہ نہیں آئی. تو کیا یہ بیک چینلز کا معاملہ ہے؟ فوراً علی بن گنڈا پر پہنچے اور کیا معاملات ہوئے، اور جن سے عمران خان بات کرنا چاہتے تھے ان سے بات ہو رہی ہے. یہ نعیم اشرف بٹ صاحب سے گفتگو کرتے ہوئے قیصر شیخ صاحب نے کنفرم کر دیا ہے، اور وہ یہ مان رہے ہیں کہ اس کے علاوہ حل ہی کوئی نہیں ہے عمران خان سے بات کیے بغیر. سب کو ملک کے لیے قدم پیچھے ہٹنا ہوگا. یہ تو وہ مان رہے ہیں، ان کو بھی پتہ ہے کہ جی معاملات ان کی حکومت سے نہیں چل پا رہے. اس کے علاوہ ایک اور خبر، شاہ محمود قریشی کو جس انداز میں آج کوٹ لکھپت عدالت میں پیش کیا گیا وہ قابل مذمت ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے جج کے سامنے شدید احتجاج کیا، شاہ محمود کی ہتھکڑیاں اتروائیں اور کہا کہ وقت سدا ایک جیسا نہیں رہتا، اتنا ظلم کریں جتنا برداشت کر سکیں. یہ جناب چیزیں بھی ہو رہی ہیں، اور یہ آپ دیکھ لیجئے کہ کس طرح سے معاملات اب آگے بڑھ رہے ہیں. اور اب انتظامیہ، بڑے بڑے افسر جو خود کو سب سے طاقتور سمجھتے ہیں، اب وہ عدالتوں سے معافیاں مانگ رہے ہیں، غیر مشروط معافیاں مانگ رہے ہیں، اور عدالت کا کہنا ہے کہ ہم دیکھیں گے. باقی الیکشن کمیشن کا معاملہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ جی انہوں نے پھر جو ہے مریم نواز صاحبہ کے حلقے سمیت دیگر حلقوں کے جو فارمز ہیں ان میں پھر سے معاملات کو آگے پیچھے کیا ہے. پتن کی رپورٹ کے بعد اب یہ ڈان کی رپورٹ آ گئی ہے، اور جو الیکشن کمیشن نے وضاحت دی تھی پتن پر کہ نہیں کچھ حلقوں کا ایسے معاملہ ہے، تو ڈان کا یہ کہنا ہے نہیں، پتن صحیح کہہ رہا تھا، اور انہوں نے خود چیک کیا ہے. 3 جولائی کو لاہور کے 14 صوبائی اسمبلی کے حلقوں کے فارم 45 غائب تھے. یہ مطلب اتار کے پھر نئے بنا رہے تھے اور پھر اپلوڈ کر رہے تھے، اور پھر الیکشن کمیشن کہتا ہے جی ہماری کوئی بدنیتی اس میں نہیں ہے. تو یہ نئے فارم کس طرح سے کیے جا رہے ہیں، اور فارم 46 پہلے اپلوڈ کر دیے تھے، پھر فارم 45 بنا رہے ہیں. یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اور اس میں جناب ای سی پی کی گوگل ڈرائیو کی جانچ سے بھی یہ معلوم ہوا ہے کہ لاہور کے حلقہ NA 125 کے لیے تقریباً 50 فارم 45 غائب تھے. یہ سب ثبوت آتے چلے جا رہے ہیں، اور ابھی تو یہ آغاز ہے، یہ سب پکڑے جائیں گے.
ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں. تو اب آپ سوچئے کہ ایک کے بعد ایک جھوٹ جو ہے وہ پکڑا بھی جا رہا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.